मसला हमारा ये है कि पहले मैं कश्मीरी में आपको बताता हूँ एक दपा हलन बानन वकर ठान हियन हि समखान तमें वकर ठान पेमत सान तमें वकर ठान पेमत ये रोड ये नसन गोंड मोमिन 3 गम यह गो 22 जुलाई 2022 मज गो यह डैमेज आब सिस पर आव ये एग्जीक्यूटिव इंजीनियर दोपन बस कर 15 दोन अंदर अंदर यह रोड ठीक 2 रेत गई 2 रेतन अंदर अंदर हेक यह रोड ठीक गि दपो ये लगन ज्यादा पोस कस त लगे ये तूत अगर यसान करान 5-6 लक्षन मज यह टेम्परली रेस्टोर गि तम पे क्या प्रोजेक्ट बना 5 बना 3 बना सह बना आराम से कम लूकन सहूलियत खतर रोड इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स में माना कि रोड सती सोरे कार पकान रोड कनेक्ट प्रत कुन एरिया तेल गुजरा कुन डिस्ट्रिक्ट सत कनेक्ट ग पूरे एरिया यह रामहाल बंगर गोंड पड़र गोंड पजपुर डिंगरी पुंजवा लगभग गाम हथ जोरा आबादी 40-50 सास इस आबादी ये हर कुन इहद ईजी शार्ट कट रोड यपर किन 3 गाम ग प्लस यह एरिया इन कनेक्टिविटी ये हॉस्पिटल गन या बाजार गन कह बिजनेस खतर कह मजूर दो कर तमन यपर ग सहल गन मगर बदकस्मती आज 2 महीने हो गए 2 महीने गुजर गए मगर अभी तक डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन सोई हुई है उनके पास देने के लिए लोगों के पास कुछ नहीं है। वो झूठे दावे कर रहे हैं खाली, हालांकि ज़ीरो यहाँ पर आप ग्राउंड पर आप देखो खुद ही कि किस तरह डेवलपमेंट होती है, क्या यही फ़ायदा है हमें यूटी में रहने का। यहाँ पे उनके पास 5 लाख 6 लाख रुपये अरेंजमेंट गवर्नमेंट के पास नहीं है। जब इतना ये छोटा सा रोड छोटा सा काम नहीं कर पा रहे तो लोगों को कैसे चलाएंगे? यहाँ पर 1 करोड़ की पॉपुलेशन को कैसे हैंडल करेंगे? वो क्या दावा कर रहे हैं कि हमने डेवलपमेंट की है। यहाँ पर रोज़ जो होते हैं टीवी पर मैं देखता हूँ अक्सर मीडिया वालों पर कुछ लोग कुपवारा डिस्ट्रिक्ट के घूमते रहते हैं डेवलपमेंट का नाम। आप खुद देखिए कौन सी डेवलपमेंट है, यही डेवलपमेंट कर रहे हैं। ये 5 लाख 6 लाख इनके जेब में नहीं है। एडमिनिस्ट्रेशन इतनी कंगाल हो चुकी है, कुर्सियों पर जो लोग बैठे हैं उनसे मैं कहना चाहता हूँ लोगों को धोखा मत दीजिए, लोगों को आप झूठ मत बता दीजिए। प्लीज़ आपको जॉब करनी है कर लो, मगर लोगों को धोखा मत दे दो। अगर आपके पास कुछ नहीं, आपके पास में कुछ नहीं है तो सीधा लोगों को कह दो। आप झूठ क्यों बार बार बोल रहे हैं कि हमने डेवलपमेंट की है, इतने पैसे आए करोड़ों में, कहाँ गया वो पैसा? डिलीवरी वनस नख तुल नी अपोर शुर जनाब स्कूल शुर तो तुम हेकान ग स्कूल कह दरसगाह पढ़ान अड़ पढ़ान प्राइवेट स्कूल आला चीज ऑफ कुपवारा ये ओवरा पढ़ान अड़ बच तुम रोजान घरवाई मज। अस गई जरियत आज सफर करान हजरत सोरी दुकान पुकान सोरी बंद वनकन कैसा अना दुकान खतर या कुन खतर सह 3 गाम पे अना 3 गामस वनकन हेकान वोट गसित कह दरियाव मज बच सोन दरफ तुम वुचान हजरत यस अस गई आज हजरत जरियत गई मुसलसल सफर ज़बरदस्त कड़ान सोन एरिया यपर लकस 50,000 दोहस पकान लकटो बचो बुजुर्गो लकट बड़ तमाम कारोबारी दुकानदार गाड़ी वल तो हजरत इंतहाई मुश्किलात नमो 2 रेतों पे पेमुत वुचुन। अगर अकिस दोहस रूद कर शाम बग आब आसान हेकान और तरित कि जमीन दुकानस पे तर सन मदरस बच्चे तरान मदरस कोर तरान खास कर पेवान ये पे गो 1 किलोमीटर बजाय पे 7 किलोमीटर हपर कर बजाय 7 किलोमीटर लगभग। मगर तपर वजह कि ओतर गो लड़का तक बाइक हेत गो बोन खबर तुम बूझवा न बूझवा सो लड़को पे लग तमिस लगभग 6 लाख रुपये लग तमिस सह गो वजह कि यह कदुल यपर हर कह डहम पे पटरगुंड पे लंकर तारतपर पे चौकबल पे यपर लूक सोन मख्तसर कर यह गुजारिश वकिस वन यूटी या वकिस मौजूदा सरकार बड़ बड़ दावा कर तमन बह गुजारिश करान चाहे हंदवार चाहे कुपवार यम तो यह लुकस करोड़क यह कदल अस वो यह कस सख्ती मे पे ठेल 2 हथ वकिस तरन यपर अल्लाह गवाह मे कमरस दौद यह गो मे मरन मुश्किल यपर वकिस तरन। अगर कह डिलीवरी केस आह सह खुदा पा ढांच पे यपर तारन ये 2 3 दुह या दोहस मज तह बेमार तस 4 नफर पे गो सोजन सद सह 3 गाम मज वातान मेहरबानी गुल गंडित मजिस्ट्रेटस करान गुजारिश DC साहबस करान गुजारिश तमाम आला हुकामन करान गुजारिश बराए करम यह करो जल्दी ठीक अस गए बुजुर्ग नौजवान आराम यह गए मेहरबानी तुज क्या अगर ईद पोस वकिस फंड तुम बचत ईद पोस ये लगे तूत बलाय क्या अस करो बराए करम अस गए बुजुर्ग नौजवान खास कर मजूर पेश ये गए आराम सोन आवाज कहें बोजान
سوئی آواز بوجھتا نم ترو نمن بھائی آئی بزرگ نم نوجوان سن آئی یا تو مشکور یون السلام علیکم. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عرفان لون. کپوارہ ٹائمز میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں اس وقت جہاں پہ موجود ہوں یہ گاؤں گنڈ مومن ہے اور اس گاؤں کو ترہگام کے ساتھ کنیکٹ کرنے کے لیے یہ واحد ایک پل تھا جو اس سال کے جولائی مہینے میں یہاں پہ فلڈز کی وجہ سے یہ روڈ یہاں ایک سائڈ جو ہے وہ کٹ گیا اور تب سے آج تک اس پہ حکومت کی طرف سے کوئی بھی توجہ نہیں دی گئی، جس کی وجہ سے اس علاقے میں رہ رہے قریباً 10 گاؤں کے لوگ اب بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. حالانکہ اس کے بعد یہاں پہ R&B ایگزیکٹو انجینئر صاحب بھی آئے. انہوں نے یہاں پہ ان لوگوں کو یہ یقین دلایا کہ 15 دنوں کے اندر اندر اس پہ کام مکمل ہو جائے گا، لیکن 2.5 مہینے یا 2 مہینے گزر جانے کے بعد اب تک اس پہ کام شروع بھی نہیں کیا گیا. جس طرح کے الزامات آپ نے ابھی ویژولز میں آپ نے ابھی سنا کہ یہ گاؤں کے لوگ کیسے لگا رہے ہیں، اور ایسا لگ رہا ہے کہ فی الحال حکومت کا شاید کوئی بھی اس طرح کا موڈ نہیں ہے کہ جن کاموں کو بہت زیادہ ترجیحاتی بنیادوں پہ اٹھانا چاہیے تاکہ لوگوں کو مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے، انہیں فی الحال پس پشت ڈالا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو اور زیادہ مشکلات سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے. بات صرف یہ نہیں ہے کہ کیا یہ روڈ کٹ گیا ہے یا نہیں کٹ گیا ہے، لیکن آلٹرنیٹ یہاں پہ اور کوئی نہیں ہے. ان لوگوں کو 7 سے 8 کلومیٹر یا شولورا یا پھر اس سے زیادہ 12 کلومیٹر کپواڑہ جانا پڑ رہا ہے تاکہ پھر وہ وہاں سے آ کے ترہگام پہنچ جائے، جہاں سے انہیں صرف 1 کلومیٹر اور 10 منٹ کا راستہ طے کرنا پڑتا تھا. اب اندازہ لگا لیجئے کہ اس علاقے میں کوئی بھی NTPC یا SDH نہیں ہے تو ان لوگوں کو ترہگام ہی جانا پڑتا تھا جہاں پہ بنیادی سہولت تھی. اب وہاں سے بھی کٹ گئے ہیں. نہ صرف یہ کہ ان کا صحت، ان کی تعلیم ہی متاثر ہوئی ہے، بلکہ ان کا کاروبار بھی جو ہے وہ پوری طرح سے متاثر ہوا ہے. ہمیں یہ امید ہے کہ جو اعلیٰ حکام ہیں وہ اس پل پہ جلد از جلد کام شروع کر دیں گے تاکہ ان علاقوں میں رہ رہے لوگوں کو بھی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. اس بارے میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں وردی DC صاحب کی انسٹرکشن پر یہاں آیا ہوں اور ہم اس کو ایسس کر رہے ہیں. فی الحال ہم ٹیمپری ریسٹوریشن کے لیے DC صاحب کو اسٹیمیشن دے رہے ہیں. انشاءاللہ جب بھی اس کا فلو کم ہو جائے گا ٹیمپری ریسٹوریشن ہم ہاتھ میں لے جائیں گے. باقی جو پرمنٹ سولوشن ہے اس کا تو وہ بھی میں DC صاحب کی نالج میں لاؤں گا. وہ انشاءاللہ فلو کم ہو جائے گا نا تو ہم اس کو ریسٹور کریں گے. ڈیفینیٹلی جو میں نے ادھر دیکھا ہے اس کو ہم ایک اور سپین ایڈ کر رہے ہیں. اس سے ایک یہ ہو جائے گا کہ وہ ایک پرمنٹ سولوشن رہے گا. باقی مگر اس کے لیے فنڈنگ چاہیے اور اس کے لیے ٹائم بھی چاہیے. فی الحال ہم ٹیمپری ریسٹوریشن کے لیے ہم DC صاحب کو اسٹیمیشن دے رہے ہیں تو ٹیمپری ریسٹوریشن جب بھی فلو کم ہو جائے گا انشاءاللہ ہم ہاتھ میں ہو جائے گا ٹیمپری ریسٹوریشن انشاءاللہ 10-15 دن میں ہو جائے گا. چلو تھینک یو سر.